अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इफ्तिखार कलवाल और आज बात करेंगे जो गुज़िश्ता रोज़ बरतानिया के कैपिटल लंदन में जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ ज़ार यकजहती के लिए मार्च हुआ। उस मार्च में क्या कुछ हुआ और उस मार्च में पाकिस्तानी यूट्यूब पर इमरान रियाज खान की एंट्री हुई, उस पर भी मैं कुछ बात करूंगा। एक तो ये एक तारीखी मार्च था, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत बड़ी तादाद में कम्युनिटी के लोग निकले और वो उस मार्च का हिस्सा बने, इस रैली का हिस्सा बने। मैंने ये सारा कवर किया पार्लियामेंट स्क्वायर से लेकर पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर, जहाँ पर ये मार्च अख्ताम पजीर हुआ। तो वहाँ पर मेरी मुख्तलिफ लोगों से बातें हुई जो कि एक गैर जानबदार थे, जो सिर्फ कवरेज के लिए थे, जो रिपोर्टिंग कर रहे थे। तो उन्होंने भी इसको एक कामयाब मार्च और इस मार्च में लोगों की तादाद को गैर मामूली तादाद कहा। इसमें बच्चे भी शामिल थे, औरतें भी शामिल थी, बुजुर्ग भी शामिल थे और जवान भी शामिल थे, जो मुख्तलिफ शहरों से मुख्तलिफ ट्रांसपोर्ट के ज़रिए वहाँ पर पहुँचे थे और वो वहाँ पर एहतजाज करते रहे। तो ये बिलाशुबा कहा जा सकता है कि ये बहुत बड़ा मार्च था। एक इसका जो आगाज़ था, वहाँ से आखिरी जो सिरा है, इसको तलाश करना मुश्किल हो रहा था। इतनी बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे और बाज़ लोगों ने ये भी कहा है, जो कि गैर जानबदार थे, कि ऐसे मार्च उस वक़्त हुए, उस लेवल का ये मार्च था जब इसराइल गज़ा में जेनोसाइड कर रहा था और डिवर्स कम्युनिटी के लोग बाहर निकल कर इसराइल की स्कूलों पर, अस्पतालों पर बमबारी और गज़ा में फूड सप्लाई और मेडिसिन सप्लाई को रोकने पर एहतजाज किया करते थे, मार्च का हिस्सा बना करते थे। तो ये उस लेवल का, शायद उसके बराबर ना हो या उससे बड़ा ना हो, लेकिन उस लेवल का बाज़ लोगों ने कहा कि ये मार्च था। इस मार्च में लोगों ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिस पर मुख्तलिफ नारे दर्ज थे, जिसमें लिखा था वी वांट पीस इन कश्मीर। इस तरह के उसमें स्लोगन थे, नारे थे। इसी तरह ये भी दर्ज था कि तशद्दुद ना किया जाए। ये भी लोग कह रहे थे कि ये जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं, जो लोगों को फोर्स डिसअपीयर किया जा रहा है, जबरी तौर पर लापता किया जा रहा है, ये सिलसिला बंद किया जाए। और बाज़ लोगों के बतौर ख़ास नाम लिखे गए थे कि ये लोग लापता हैं और इनको कोर्ट में पेश किया जाए या इनको सामने लाया जाए या इनको रहा किया जाए, बाजियाब करवाया जाए। जिनमें शौकत नवाज मीर सरफहरिस्त थे, नासिर मसूद एडवोकेट कोटली से, उनके उनका भी नाम मैंने देखा प्ले कार्ड्स पर, और रिजवान करामत का भी मैंने देखा, और तौसीफ जलाल मेंबर से, उनका भी मैंने प्ले कार्ड पर नाम देखा। तो ये इस तरह के बाकी लोग भी थे और जो लोग इस सारी सूरत हाल में शहीद हो गए, उनके नाम भी दर्ज थे कि शहीदों के खून का हिसाब दिया जाए। तो इस तरह के बहुत सारे प्ले कार्ड्स हैं जिन पर मुख्तलिफ नारे दर्ज थे। आज़ाद कश्मीर के, रियासत जम्मू कश्मीर के झंडे लोगों ने उठा रखे थे, तराने भी बज रहे थे, नज़में भी चल रही थी, जिसमें हबीब जालब की मशहूर नज़म है वो भी इसमें चल रही थी। तो मैं ये कहूँगा कि ये एक अनऑफिशियल रेफरेंडम था। तो इमरान रियाज खान की एंट्री बड़ी दिलचस्प हुई है। तो मुझे बड़ी हैरत हुई, कुछ वीडियो मैंने देखी हैं, तो बिल्कुल इसी तरह का सीन है कि वो शायद किसी होटल से निकल रहे हैं या कोई किसी और ऑफिस से निकल रहे हैं, बाहर निकलते हैं। तो उससे पहले बाकायदा तौर पर जिस तरह होता है ना कि लाइट कैमरा एक्शन, इस तरह का वहाँ पर माहौल बनाया गया। तो पहले कैमरे ऑन होते हैं, फिर दरवाज़ा खोला जाता है और फिर वो बाहर निकलते हैं और बाहर खड़े लोग उनका इंतज़ार कर रहे हैं। और इंतज़ार भी कौन लोग कर रहे हैं? वही जो पिछले 1 महीने से तकरीरें कर रहे हैं कि ये रियासत हमारी है, हम रियासत जम्मू कश्मीर के बशिंदे हैं, हम इस रियासत का फ़ैसला करेंगे, हम इस पर हुकूमत करेंगे, ये हमारा अख्तियार है, हम रियासत के मुस्तकबिल को तय करेंगे। इस तरह की वो तकरीरें कर रहे हैं, लेकिन वो बाहर खड़े इंतज़ार कर रहे हैं कि इमरान रियाज खान बाहर आ रहे हैं और फिर उनको वो साथ लेकर आगे स्टेज तक लेकर जाएँगे। इमरान रियाज खान और साबिर शाकर, इन दोनों को जो पार्लियामेंट स्क्वायर है वहाँ से लेकर जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है वहाँ तक, एक कदम भी उनको मार्च के साथ नहीं देखा। वो सिर्फ वहाँ उस होटल या ऑफिस से निकलते हैं और सीधा वो स्टेज की तरफ आते हैं। तो वहाँ जो भाई साहब मैंने जिनका जिक्र किया कि वो तकरीरें कर रहे हैं 1 महीने से, वो वहाँ उनका इंतज़ार कर रहे हैं प्रोटोकॉल देने के लिए कि वो साथ लेकर उनको जाते हैं। और जाते भी इस तरह हैं कि जो सिक्योरिटी के लोग हैं, जिन्होंने येलो जैकेट्स पहनी हुई हैं, तो वो उनको प्रोटेक्ट करते हैं दोनों तरफ से। उन्होंने हाथों की जंजीर बना रखी है और रास्ता बना रहे हैं, लोगों को पीछे कर रहे हैं, शायद कुछ लोगों को धक्के भी दिए हों। तो वो इस तरह रास्ता बनाकर उनको आगे लेकर जाते हैं। कोई एक सिंगल बंदा नहीं है जिसकी इमरान रियाज खान ने तकरीर सुनी हो। सीधा जाते हैं वहाँ, उनको माइक दिया जाता है, तकरीर करते हैं, वापस निकल जाते हैं।
تو کیا سوال یہ ہے کہ کیا یہ جو عمران خان ہے، عمران ریاض خان، یہ جو اتنی بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پر جمع ہوئے تھے، کیا ان کو سننے کے لیے وہاں پر جمع ہوئے تھے؟ ہرگز نہیں. یہ لوگ اپنے دکھ، اپنی تکلیف، اپنی پریشانی اور اپنے غم کے ساتھ وہاں پر گئے تھے کہ جو ان کی ریاست کے لوگوں، ان کے بھائیوں بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان پر گولیاں بھی چلائی جا رہی ہیں، ان کا انٹرنیٹ بند ہے، فوڈ سپلائی بند ہے، ان کی میڈیسن سپلائی بند ہے، تو لوگ پریشانی کے عالم میں. تو اس پریشانی کو مد نظر رکھ کر اتنی بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر جمع ہوئے. اور وہاں پر آتے کون ہیں اور کس پروٹوکول کے ساتھ؟ مجھے تو وہ یاد آ جاتا ہے جب کشمیر میں لوگ حکمران باز سے لایا کرتے تھے پالکی میں بٹھا کر. تو پالکی تو نہیں تھی لیکن پروٹوکول بالکل اسی طرح کا تھا جس طرح پالکی میں لے کر آیا جا رہا ہو عمران ریاض خان کو لے کر کہ آئیں اور آپ تقریر فرمائیں. تو عمران ریاض خان کا اس ایکشن کمیٹی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ ان کی کیا ہمدردیاں ہیں اس سارے؟ آپ کو پتہ ہے کہ وہ سب کچھ اپنا رونا رو رہے ہیں، ان کے اپنے مسائل ہیں، وہ اپنے لیے کسی ڈیل کی تلاش میں ہیں. ان کا ماضی گواہ ہے، وہ اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں جس پر آج وہ تنقید کرتے ہیں، جس پر انہوں نے آ کر اس مارچ میں بھی تقریر کی اور جس کا ذکر کیا. ماضی میں وہ یہی کرتے رہے ہیں. اور آپ کو تو یاد ہوگا وہ واضح طور پر کہتے تھے کہ وہ جو بلوچوں کو جبری طور پر لاپتہ کیا جاتا ہے، وہ کہتے تھے کہ بھائی اس میں کیا غلط ہے؟ یہ تو اگر انٹیلیجنس اس لیے ان کو اٹھاتی ہوگی کہ انہوں نے کوئی جرم کیا ہوگا، ویسے کسی کو تھوڑا اٹھاتی ہے. تو وہ آج سے 5 سال پہلے، 4 سال پہلے یا 6 سال پہلے ان کا موقف یہ تھا. تو عمر کے اس حصے میں بھی ان کا یہ موقف تھا کہ کسی کو کتنا بھی بڑا مجرم ہو، ملزم ہو، اس کو فری ٹرائل کا حق نہیں ہوتا. تو وہ اس کی تائید کر رہے تھے کہ بھائی اس نے کوئی جرم کیا ہے تو اس لیے اس کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے، تو یہ ٹھیک ہے، وہ اس کو درست کہہ رہے تھے. تو آپ لوگ جو اس کو ساتھ کھڑا کر کے تقریر کروا رہے تھے، سارے وہی لوگ ہیں جو نعرے لگا رہے ہیں یہ ریاست ہماری ہے، اس کے فیصلے ہم کریں گے، اس کی خاطر ہم لڑیں گے، آزادی کے نعرے. یہ سارے نعرے لگا کر آپ کسی ایسے بندے کو آ کر تقریر کرواتے ہیں جس کا کوئی پتہ نہیں کہ کل آپ کو بھی گرفتار کرے گا. کوئی گارنٹی دے سکتا ہے کہ عمران ریاض خان کل جب اس کے معاملات طے ہو جائیں گے اس کے باقی ساتھیوں کے، تو وہ آپ کو غدار نہیں کہے گا؟ انہی باتوں پر جو آپ آج کر رہے ہیں. تو آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی صاحب آپ آئے ہیں، آپ کا شکریہ، ہمیں سنیں، ہمارے باقی ساتھیوں دوستوں کو سنیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو آپ اس حساب سے جو بات آپ کو سمجھ آتی ہے، اگر آپ ہمارے امداد ہیں، اگر آپ کو ہماری بات ٹھیک لگتی ہے تو اس پر جا کر اپنے پلیٹ فارم سے بات کریں، اپنے چینل پر بات کریں، تاکہ ہماری ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ہائی لائٹ ہو، وہ ان لوگوں تک پہنچے جن تک ہم پہنچانا چاہتے ہیں. تو آپ نے وہاں ان کو تقریر کرا کر کیا میسج دیا کہ یہ اصل میں اس چارٹر آف ڈیمانڈ پر نہیں بات کر رہے، ان کے ساتھ تو وہ لوگ ہیں جن کا ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا ہے، جن کے اپنے معاملات چل رہے ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ آپ ایکشن کمیٹی کے جو امداد لوگ ہیں یہاں برطانیہ میں، ان کو دوبارہ سے مل بیٹھنا پڑے گا، ان کو سوچنا پڑے گا کہ آپ اتنے بڑی تعداد میں لوگوں کو جمع کر رہے ہیں تو آپ کو آرگنائز ہونا پڑے گا. آپ کو آرگنائز ہو کر جو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے، یا جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے جو ایس او پیز طے کیے تھے، اس کے مطابق یہاں پر لوگوں کو آرگنائز کریں، منظم کریں، اور اپنی بات ہے جو ارباب اختیار تک پہنچائیں. کس کو آپ پہنچانا چاہتے ہیں اس کو یہ بات پہنچائیں. اور دوسری بات میں آخری بات میں پھر کروں گا حکومت کے لیے کہ اس سارے محلے میں آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ ہیں. تو اس کو اہمیت ہے ان لوگوں کو جو آج بات کر رہے ہیں، آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں، آپ سے اپیل کر رہے ہیں، آپ سے گزارش کر رہے ہیں، تو ان کو سنیں، ان کو اہمیت دیں. یہ آپ کے اپنے لوگ ہیں. جب ان کو بار بار کہیں گے کہ آپ دہشت گرد ہیں، آپ کالا دم ہیں، اور آپ ہم میں سے نہیں ہیں، آپ ریاست مخالف ہیں، تو بالآخر آپ ان کے پاس کیا آپشن چھوڑیں گے؟ اسی پر ختم کروں گا. دیکھنے کے لیے بہت شکریہ.